अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक हैं और अल्लाह ताला की भरपूर नेमतों में से एक नेमत जो कि सेहत की नेमत है उससे भी मुस्तफीद हो रहे हैं। जहाँ अल्लाह ताला की नेमतों की बात की जाए वहीं अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करने की बात जहाँ आती है तो वहाँ भी हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम पूरी तरह से अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाएं और ना सिर्फ शुक्र अदा करें बल्कि जहाँ जहाँ भी हमारा दीन, हमारा मजहब और अल्लाह ताला हमसे कुर्बानी चाह रहा होता है वहीं पर हम अपनी उस हर अजीज से अजीज तर चीज को भी कुर्बान कर दें। व्यूअर्स, जैसे ही जिलहज का महीना शुरू होता है तो कुर्बानी का वो जो कॉन्सेप्ट हमारे जहन में है वो फिर से उभरना शुरू हो जाता है और सुन्नत इब्राहिमी पर अमल करने के लिए हर शख्स जो है अपनी तगोदो शुरू कर देता है। तो आजकल आप भी घूम फिर रहे हैं और कुर्बानी के लिए जानवर खरीदने की तगोदो में भी लगे हुए हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक और बहुत बड़ी नेमत जो कि सेहत की नेमत है उसका ख्याल रखना और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना उसके हवाले से भी बहुत जरूरी है। तो हमें क्या क्या कुछ करना चाहिए उसके अलावा कुर्बानी के हवाले से कुछ अहम बातें आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप देख रहे हैं इंफोटेनमेंट कॉर्नर। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस और हमारी वीडियोस को लाइक शेयर करते रहा कीजिए। कुर्बानी के जानवर की खरीदारी और उसकी एहतियात के हवाले से और उसके अलावा जब आप कुर्बानी का जानवर खरीदने जाते हैं तो अपनी सेहत का ख्याल रखना जो है वो बहुत जरूरी है। जिस तरह से वबा के दिन है और कोविड-19 से सारी दुनिया ही इस वक्त दो चार है, वहीं पर पाकिस्तान में भी जो है वो इस मर्ज से बहुत से लोग लड़ रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम उन लोगों के लिए दुआ गो हैं कि जो लोग भी इस बीमारी का शिकार हैं अल्लाह ताला उन्हें जल्द से जल्द सेहतियाब करें और हम तमाम लोगों को इस बीमारी से महफूज रखें और इस बीमारी को जल्द से जल्द दुनिया से खत्म कर दें। हमारी गुफ्तगू का असल मकसद आपको इस तरफ तवज्जो दिलाना है कि ईद उल अजहा पर जब आप अपनी कुर्बानी के लिए जानवर खरीदने के लिए मवेशी मंडी जाएंगे तो मास्क जरूर पहन लीजिएगा और मवेशी मंडी जाते हुए भी आप जो है वो हाथ बाकायदा तौर पर धोएं, बल्कि शॉवर ले लीजिए तो वो ज्यादा बेहतर रहेगा। और उसके बाद जब आप मवेशी मंडी से वापस घर पर आएंगे तब भी घर दाखिल होते ही आप जो है वो हाथों को बाकायदा तौर पर जो है वो 20 सेकंड्स के लिए धोएं और गुस्ल कर लीजिए। इससे क्या है कि ना सिर्फ आप अपनी सेहत का ख्याल रख पाएंगे बल्कि वहाँ पर मौजूद दूसरे लोगों की सेहत का ख्याल रखना भी आपकी जिम्मेदारी है। ईद उल अजहा में तो बहुत कम दिन बाकी रह गए हैं और ये मुसलमानों का दूसरा बड़ा त्योहार है जिसमें सुन्नत इब्राहिमी पूरी की जाती है। और उसके अलावा मुसलमान जो है मुख्तलिफ जानवरों की कुर्बानी करते हैं, जिस तरह गाय, बकरे या ऊंट वगैरह की कुर्बानी की जाती है। तो इस कुर्बानी का जज्बा रखते हुए हर इंसान अपनी हैसियत के मुताबिक अच्छे से अच्छा जानवर खरीदने की कोशिश में होता है, बल्कि फिक्र होती है। अब हर इंसान को ये फिक्र होती है कि मेरा जानवर जो है वो सबसे अच्छा हो। और इस हवाले से जब हम कुर्बानी का बकरा या कुर्बानी का कोई भी जानवर खरीदने के लिए मवेशी मंडी की तरफ रुख करते हैं तो कोशिश होती है कि सबसे बेहतरीन जानवर जो है वो कुर्बानी के लिए मुंतखब किया जाए। अल्लाह की राह में जब हम कुर्बान कर रहे हैं, जाहिर सी बात है हम अल्लाह की राह में बेहतर से बेहतरीन चीज ही कुर्बान करना चाहते हैं और अपनी अजीज तरीन चीज जो है वो अल्लाह की राह में कुर्बान करना चाहते हैं। उसके अलावा जब आप मंडी जाते हैं तो मवेशी मंडी जाते वक्त अपने साथ किसी ऐसे शख्स को जरूर लेकर जाएं जो कुर्बानी के जानवरों के बारे में पूरी मालूमात रखता हो। यानी कुर्बानी के जानवर की उम्र का ख्याल बहुत ज्यादा जरूरी है और अगर आप गाय की कुर्बानी की उम्र देखना चाहते हैं तो कम से कम 2 साल और ज्यादा से ज्यादा 5 साल होनी चाहिए और इसकी उम्र का अंदाजा आगे के दांतों से लगाया जा सकता है। 2 साल की गाय जो है उसके आगे के 2 दांत बड़े होते हैं, 3 साल की गाय के आगे के 4 दांत बड़े होते हैं, जबकि 4 साल की गाय के 6 दांत और 5 साल की गाय के सारे दांत एक जैसे होते हैं। सेहतमंद गाय के दांत भी सेहतमंद और देखने में अच्छे लग रहे होते हैं। उसके अलावा बकरे और भेड़ की कुर्बानी की कम से कम उम्र 1 साल होती है, जबकि ऊंट की कम से कम उम्र 5 साल होनी चाहिए। व्यूअर्स, हमारा एक मसला ये होता है कि हम लोग मसरूफियत की बिना पर ये
یہ سوچتے ہیں کہ چلے شام کے وقت اگر عید کی شاپنگ کے لیے جائیں گے تو تبھی ہم قربانی کا جانور بھی خرید لیں گے، یا پھر اسی وقت میں جو ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ دن میں گرمی ہے یا ہماری مصروفیات ہیں تو ان کو دیکھتے ہوئے ہم رات کے وقت خریداری کرتے ہیں. تو یہ چیز اگر آپ باقی خریداری کر رہے ہیں اس چیز میں تو ٹھیک ہے، لیکن جب آپ قربانی کا جانور خریدیں گے تو ہمیشہ یہ کوشش کریں کہ دن کی روشنی میں خریدیں تاکہ اس کا کوئی عیب بھی آپ سے چھپا ہوا نہ رہ سکے، یعنی آپ اندھیرے میں کوئی بیمار جانور ہی نہ خرید لیں. اور اس کے علاوہ تھوڑا سا چارہ یا گھاس وغیرہ اپنے پاس ضرور رکھیے گا جب آپ جانور خریدنے کے لیے جائیں گے، کیونکہ جب آپ کسی بھی جانور کے قریب یہ گھاس یا چارہ لے کر جائیں گے تو وہ اگر صحت مند ہوگا تو فوراً ہی وہ چارہ زبان کی مدد سے اپنے منہ میں لے لے گا. اور ایک اور چیز جس چیز کا آپ دھیان رکھ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ جانور کی ناک کو قریب سے دیکھیے. صحت مند جانوروں کی ناک عام طور پر گیلی رہتی ہے. اس کے علاوہ حاملہ گائے کی قربانی بھی منع ہے، اس لیے خریدنے سے پہلے اچھی طرح سے آپ اطمینان کر لیجئے کہ جو گائے آپ قربانی کے لیے خرید رہے ہیں وہ حاملہ تو نہیں ہے. اس کے علاوہ جب آپ جانور خرید لیں گے تو اسے گھر لاتے ہوئے، گاڑی میں چڑھاتے ہوئے یا پھر اتارتے ہوئے بہت احتیاط کیجئے کہ کہیں وہاں پر آپ کے اس قربانی کے جانور کو چوٹ نہ لگ جائے. اور اس کی رسی بہت زیادہ لمبی نہ رکھیں اور نہ ہی بہت چھوٹی، تاکہ وہ آرام سے بیٹھ سکے. اس کے علاوہ نوکیلے باڑ وغیرہ جو ہے ان سے قربانی کے جانور کو دور رکھیں اور اس سے محبت کریں، اسے مارنے سے بالکل گریز کیجیے. پھر برسات کا موسم بھی ساتھ ساتھ ہے، اور برسات میں جس طرح سے آپ اپنی کیئر کرتے ہیں، اپنا خیال رکھتے ہیں، بالکل اسی طرح سے قربانی کے جانوروں کو بھی جو ہے وہ ان کی کیئر کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اور قربانی کے جانوروں کو بارش ہونے کی صورت میں چھت کے نیچے سوکھی جگہ پر رکھیں تاکہ وہ گیلے نہ ہو اور ان کے بیٹھنے کی جگہ بھی سوکھی رہے. اور برسات کے موسم میں کسی بھی جانور کو بجلی کے کھمبوں کے قریب نہ باندھیں، کیونکہ بارش میں بہت سے جانور کرنٹ لگنے کی وجہ سے بھی مر جاتے ہیں. تو ان مشوروں پر اگر آپ عمل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ جو ہے وہ قربانی کے لیے اچھا جانور خرید بھی سکیں گے اور اس کا پوری طرح سے خیال بھی رکھ سکیں گے. اور یہ ہمارا فرض ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے حضور کوئی قربانی پیش کر رہے ہیں تو وہ خوبصورت سے خوبصورت ترین اور بالکل صحت مند اور بالکل کسی عیب سے پاک ہونی چاہیے. ویورز، اس کے علاوہ جب آپ کی اپنی صحت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے تو اس بات کی طرف آپ کی توجہ ضرور دلانا چاہوں گی کہ جب آپ قربانی کی عید کے لیے شاپنگ کرتے ہیں اور اسپیشلی آپ اپنے کپڑے، جوتے یا خواتین جیولری وغیرہ خریدنے کے لیے بازاروں کا رخ کرتی ہیں، تب بھی آپ کو احتیاط ضرور برتنی ہے اور بازار میں آپ نے بالکل بھی بے احتیاطی نہیں دکھانی ہے تاکہ آپ جو ہے اس وبا سے بھی بچ سکیں اور مختلف قسم کے انفیکشنز وغیرہ سے بھی بچ سکیں. بارشوں کا موسم ہے اور برسات کے اس موسم میں بہت سے انفیکشنز اور بہت سی ایسی بیماریاں جنم لیتی ہیں جو ایک شخص سے دوسرے شخص میں منتقل ہو سکتی ہیں. تو ان بیماریوں سے بھی آپ کو محفوظ رہنا ہے اور جب بھی آپ شاپنگ کے لیے جائیں تو آپ کوشش کریں کہ آپ جو ہے ماسک کا ضرور استعمال کریں اور اسپیشلی اپنی صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں. جس طرح سے آپ اپنی صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں گے بالکل اسی طرح سے جو جانور آپ قربانی کے لیے اپنے گھر میں لے کر آ رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی پوری طرح سے خیال رکھیں اور اس کو بھی آپ ڈیلی نہلائیں اور اس کی صفائی ستھرائی کا بھی، اور جس جگہ پر آپ نے اسے رکھا ہوا ہے اس جگہ کی صفائی کا بھی پوری طرح سے خیال رکھیے. تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے حضور آپ یہ جو قربانی دینے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی اس قربانی کو قبول کرے اور آپ بھی صحت مند طریقے سے اس عید پر سنت ادا کر سکیں اور اس عید کو بھرپور طریقے سے منا سکیں. آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا اور اپنا بھرپور خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.